each तहसील एंड डिस्ट्रिक्ट एंड इन ईच मे बी सेक्टर कि जहाँ पे एक जगह हो और वो जगह एक मतलब हम इसके लिए रियल इस्टेट वालों को भी कह रहे हैं कि यार आप मस्जिद बना देते हैं तो क्या आप मस्जिद के साथ 15 लाख इस चीज़ पे खर्च कर सकते हो कि मस्जिद इज़ अ गो टू प्लेस फॉर द चिल्ड्रन कि वो बजाय इसके कि मोबाइल के साथ खेलें वो 25 गेमें भी खेलें और वहाँ पे किताबें पढ़ी हों और वहाँ पे माएँ भी अपने टाइम में आएँ और एक हल्का भी हो एट इज़ प्रॉफिट शेयरिंग भी हो ना उधर। असल में ये मस्जिद के इंस्टीट्यूट के रेलीगेट हो जाने का नतीजा है, वरना ये सारी चीज़ें मस्जिद नबी में मस्जिद के नज़दीक ही होती थी, हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मशवरे भी कर रहे होते थे। अब वो मस्जिद हमने अंग्रेज़ ने ख़त्म कर दी, उसकी जगह एक स्कूल बना दिया और इतने बुरे तरीके से ख़त्म की है कि अगर आप पढ़ें तो आपको हैरानी होती है, क्योंकि ये ब्यूरोक्रेसी और ये मिलिट्री और ये अफसरान तो उसी अंग्रेज़ की पॉलिसी को लेके आगे चल रहे हैं, इन्होंने टका भर तब्दीली नहीं की। मसलन चले एक स्टोरी सुना देता हूँ। हमारे एक पंजाब के गांव में, सिंध के गांव में, ये जो हमारे हैं ना सखर बिराज वगैरह और दरियाओं के बंद और दरिया से दरिया वाली नहरें, ये 1860 से 1890 में बनी है। कुछ चीज़ 1850 में शुरू हो गई थी, ठीक हो गया, अंग्रेज़ आ गए और समझे 1857 में, तो 100 साल पहले गए थे। तो उसके बाद अगले 30 साल में नहरें बनी हैं। 1910 से लेकर 1900 से लेकर 1915-20 तक नहरें सारे जो चक बने। अब अंग्रेज़ ने वहाँ पे, आप भी गांव से जैसे जानते हैं, वहाँ पे तालाब भी बनाया है, स्कूल भी बनाया है, चरागाह भी बनाया है, लेकिन इमाम मस्जिद के लिए जगह नहीं रखी। होता है ना 10 एकड़ उसके, नो, इमाम मस्जिद की फैमिली शाम को जिम्मेदार के घर में भीख मांगने आती है। वो आता है और वो खड़ा हो जाता है और मैं एज ए जिम्मेदार छोटे से, तो हम उन्हें दूध देते थे, साथ वालों से जाके वो रोटियां लेते थे, इधर से जाके वो ले लेते थे। और अब इमेजिन, समझ गए ना आप बात। और जो काम करने वाला था उसका उसने क्या नाम रखा है, कम्मी। उधर हमारी फिलॉसफी क्या है कि अल्लाह ताला हाथ से काम करने वाले को पसंद करता है। तो हमने वो सिस्टम 14 अगस्त के नोटिफिकेशन के बाद बदला ही नहीं है, वी आर जस्ट कंटिन्यूइंग विद दैट, ठीक। लेकिन अब चूंकि चीज़ें एक्सेसिबल हैं और वो हमने खुद ही तब्दील करनी है, ये हुकूमतें तो तब्दील करने वाली नहीं। यस, आई एम अप्रोचिंग गवर्नमेंट कि क्या आप नेशनल लेवल पे हर ज़िले में बना सकते हो। यस, आई मेट एहसन इकबाल साहब डे बिफोर कि आप ये करें, तो उनका ठीक है, आई विल विजिट एंड देन वी विल डिस्कस। ये है वमा अलैना इल्लल बलाग। तो अब हम जो प्रोग्राम्स कर रहे हैं वो हम आपको बता देते हैं, देन वी विल हैव अ वॉक थ्रू। इसमें कोई क्वेश्चन है तो बताएं। हमारे ज़हन में ये था कि एक जगह हो, एक्चुअली इन एवरी 10 माइल्स डिस्टेंस हमने, क्योंकि शहर बहुत गंदे बसाए हैं ना, हमने शहर बहुत गंदे बसाए हैं। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया था कि शहर की आबादी ख़ास हद तक बढ़ जाए तो दूसरे शहर बसाना। अब देखें, शहर इस तरह दूसरे बसे होते और दरमियान में डिस्टेंस होता, तो मेरे बच्चे को जो अभी यहाँ पे पढ़ के आया है और उसे मोबाइल रिपेयर करने की शॉप का पता है या किसी चीज़ का भी पता है, या वो गाड़ी धो लेता है, उसको दुकान लेनी बड़ी आसान होती। अब इस शहर में वो 10 लाख की पगड़ी दे के और 2 लाख की कैसे दुकान लेगा। शहरों का बसना इज अ बेसिक इनेबलर फॉर द यूथ के वो बिजनेस करे, वरना तो वो मारा जाता है उसी दुकान को खरीदने में या दुकान पे पगड़ी लेने में। इकबाल जब गए थे ना, इकबाल कई दफ़ा यूरोप गए, बल्कि यूरोप में 2 बंदों के जाने के लिए तो वहाँ के वज़ीर आज़मों ने कहा होता था कि ये आएँ तो हमारे लिए भी वक्त ले लेना, इकबाल और सर सुलेमान नदवी। तो इकबाल मसूलिनी से मिले, मसूलिनी एक इटली में था, जालिम आदमी भी था और हुक्मरान भी था। तो डिस्कशन के बाद मुसोलिनी ने पूछा कि इकबाल हमारे लिए कोई नसीहत। तो उन्होंने कहा कि मेरे आका ने बात बताई है वो ये है कि शहर जब एक लेवल से बड़े हो जाएं तो नए शहर बसाना, तो मेरी आपके लिए यही। कैन यू इमेजिन, मसूलिनी just stood up on his table with his feet down, head bowing, और 1 मिनट तक खामोश रहा और फिर सर उठाया। तो कहता है इकबाल, ये वाकई आपके पैगंबर ने ये बात कही है। एंड देन दे एक्टेड अपॉन इट। तो आइडियली इस तरह होना चाहिए कि हर जगह मस्जिद का रोल रिवाइव करने की ज़रूरत है। आइडियली तो हम मसीतों वालों के पास भी जाना चाहते हैं कि यार आप जब नई जो मस्जिद बनाएं ना, तो इज़ इट पॉसिबल कि आप मस्जिद के साथ कोई 2 कमरे वो भी बना दें,
کہ جہاں پہ مائیں بھی آئیں اور جہاں پہ بچہ موبائل کی بجائے میتھ سائنس بھی سیکھے، اور جہاں پہ تو یہ اصل بات ہے. تو یہاں تک کوئی کوشچن ہے تو بتائیں کہ ایسے ریسورس سینٹر آپ کو سمجھ آتی ہے تو. اچھا اوکے، ناؤ آئی تھنک وی آر کلوزنگ. ایک جو چیز ہے نا، ہم نے اس وقت جو تھوڑا سا ہمارے ذہن میں پروگرام آیا ہے وہ یہ رکھا ہے. Now almost we have got to understand کہ ہم in about 12 to 15 hours ہم پیرنٹس کا وہ اس کو کہتے ہیں دا نالج فریم ورک، یعنی کہ مجھے یہ پتا ہو کہ اچھا دنیا میں یہ چیزیں ایگزسٹ کرتی ہیں اور ان کی بنیادی چیزیں یہ ہیں، صرف بنیادی چیزیں، کریٹیکل بنیادی چیزیں. دنیا اس کو کہتی ہے اسینشیل نالج سیریز، کہ وہ نہیں پتا نا مجھے یہ نہیں پتا کہ مسلمانوں نے یہ بھی کیا تھا، یا چائنا والوں نے یہ بھی بنایا تھا، یا افریقہ میں یہ بھی ہوا تھا، یا فلانا یہ بھی ہوا تھا. تو پھر میرے لیے میں اپنے بچے کو بتاؤں نا کہ وہ موسیٰ منسا آئے تھے، یا میں اسے بتاؤں کہ دریائے نیل ہے کتنے ہے پتہ نہیں، امیزون ہے کتنے ہے پتہ نہیں. تو وہ ایک بیسک نالج اور یعنی کہ 14 آورز میں کریٹ ہو سکتا ہے. ہاں وہ کریٹ ہو جائے گا نا تو پھر آپ کو شوق لگ جائے گی کہ نہیں مجھے پھر اس پہ ایک کتاب بھی بتائیں. وہ پھر 100 کتابیں نہیں، ایک. What is that one book which is good enough to tell me about environment? What is that one book which is good enough to tell me about how the science works? Which is that one book which is good enough کہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کے بارے میں کچھ سیکھ سکوں. ان کی شخصیت ڈسکرائبیبل نہیں ہے. میری کوئی ایک کتاب ہے کہ میں اللہ تعالیٰ کے جو اسماء الحسنہ پہ پھر بیسٹ کتاب کون سی ہے جو میں سیکھنا چاہتی ہوں اردو میں. تو ہم نے وہ تھوڑی وہ ڈسٹل کی ہیں کہ تاکہ پھر وہ سفر شروع ہو. اور یہ پھر ہم نے ایسے رکھا ہے کہ ہم منڈے، ٹیوزڈے، وینسڈے، تھرسڈے اینڈ فرائیڈے، یہ 5 دن ہم 5 قسطوں میں، یہ 7 قسطیں بنی ہوئی ہیں. پہلے دن کائنات کیسے بنی، وہ آپ جا کو دکھائیں گے بھی، تاکہ آپ کو یہ سمجھ آئے کہ ٹوٹل کائنات میں فورسز کتنی ہیں اور میٹر کتنی ہے، اور آپ کا سائنس کا فریم ورک بن جائے فل سٹاپ. وہ کائنات سے سمجھ آتا ہے. اللہ تعالیٰ بار بار کہتے ہیں وہ یتفکرون فی خلق السماوات والارض. یہ آیت جس دن اتری تھی نا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم ساری رات اپنے حجرے میں عشاء سے لے کر فجر تک ٹہلتے رہے تھے اور روتے رہے تھے کہ اتنی بڑی آیت پچھلے کسی پیغمبر کی نہیں ہے. یتفکرون کہ ناؤ اٹ مینس the God is opening up the worlds to us. پھر اگلی ہم نے رکھی ہے کہ پھر جب کائنات بنی تو کسی طرح اس پلانٹ کے کیا سسٹمز ہیں جو لائف کو انیبل کرتے ہیں تاکہ بچے کو کلائمیٹ سمجھ آئے. کوئی 4 سسٹم ہیں، سمپل سمجھ آ جاتے ہیں. اس کے بعد جب زندگی آئی تو وہ کس فارم میں آئی، اور آپ کو نہیں پتہ ہوگا کہ 99% سپیشیز جو اللہ تعالیٰ نے کریٹ کی ہیں وہ ڈیلیٹ ہو گئی. ہم سمجھتے ہیں نا کہ یہ پلانٹ بہت ہی اچھا ہے، نہیں، اللہ کی حفاظت سے چل رہا ہے، ورنہ اٹ از ڈیزائن ٹو کل، اٹ از ڈیزائن ٹو کل. پھر اگلی ہم نے رکھی ہے کہ سویلائزیشنز نہیں پتہ چل سکتی بنی اسرائیل کی سٹوری نہ پتہ ہو تو. قرآن پاک مینشنز بنی اسرائیل 43 ٹائمز. اب پیرنٹس آتے ہیں تو یہ پیچھے ہم نے سٹوری کا ایک چارٹ لگایا، وہ ان سے پوچھتے ہیں کہ مسجد اقصیٰ کدھر ہے، تو بلیو یو می ابھی تک ایک پیرنٹ آیا ہے آؤٹ آف 70 who have visited، ہم تقریباً 2 ہفتے میں ہو گئے ہیں، جس نے کہا ہو کہ یہ بنی اسرائیل ہے. اینڈ لیٹ می تھرو اٹ ہیئر کہ یہ ہر پیرنٹ نے کہا ہے کہ یہ گرے کلر کی یہ بلڈنگ، کیونکہ ہمیں بنیادی نہیں پتا. اچھا اب ان سٹوریز میں بھی ایک بات ہے، سویلائزیشن. آگے پھر ہم نے رکھا ہے کہ آج کل کی جو ماڈرن ورلڈ ہے اس میں دنیا کے سب سے بڑے پروجیکٹ اور سب سے بڑی سکل کیا ہے. مطلب آج کل دنیا میں سب سے بڑی سکل کیا ہے، پچھلے سال کیا تھی، تو تاکہ میرا بچہ فیوچر کے لیے تیار ہو. اب ان میں آپ کہیں گے کہ یہ اتنی باتیں کیسے سیکھے گا. ان ہر چیز میں بلیو یو می 5 سے 7 کی ایونٹس ہیں فل سٹاپ. اور یہ پتا ہوں نا، جیسے ہمارا اسلام بہت ہی سادہ ہے نا کہ نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، وہ لگتا ہے کہ یار اتنا سادہ کیسے مسائل